अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द लेट्स टॉक पॉडकास्ट शो। मैं हूं आपकी होस्ट हुमा फहद और ये है आपका लेट्स टॉक पॉडकास्ट शो वेयर यू कैन शेयर योर स्टोरीज, इनसाइट्स एंड कॉन्वर्सेशंस स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट। आज की एपिसोड का आगाज़ करेंगे अल्लाह ताला के बेहद शुक्र के साथ और आप सबको बहुत मुबारकबाद के साथ। अल्लाह ताला का शुक्र इस चीज़ पर, इस बात पर, वैसे तो बिला वजह भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, करते ही रहना चाहिए, लेकिन आज हम अल्लाह ताला का खुसूसी शुक्र अदा करेंगे। अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान को भारत की नंगी जारहियत से महफूज रखा, हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाई और हमारी पाक फ़ौज को इस काबिल बनाया कि वो दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे सकें, जो रहती दुनिया तक सिर्फ इंडिया को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को याद रहेगा कि उन्होंने किस कौम से पंगा लिया है। पाक फ़ौज का बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी, जिन्होंने अपना काम इंतहाई अहसन तरीके से, इंतहाई प्रोफेशनल तरीके से सरअंजाम दिया और ये उन्हीं की बदौलत है कि हम अपने घरों में, अपने ऑफिसेज़ में, हर जगह पे बहुत सुकून के साथ और अपनी हिफाजत के एहसास के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे पाक वतन को, हम सब को, हमारी पाक फ़ौज को हमेशा अपने खुसूसी करम के साए में रखे और हम हमेशा दुश्मन पर यह साबित करते रहें कि हम एक परचम के नीचे एक जान हैं। इस जंग में भी पाक फ़ज़ाइया ने ये साबित किया कि वो दुनिया की बेहतरीन फ़ज़ाई फ़ौज हैं और हमारे मुल्क की फ़ज़ाओं में किसी की हिम्मत नहीं कि जो है वो एक इंच भी दाखिल हो सकें। राफेल तैयारे मार गिराना यकीनन हमारी फ़ौज का एक ऐसा कारनामा है जिस पे पूरी दुनिया जो है वो हमें रश्क से देख रही है, हैरानगी से देख रही है कि हमने ये कैसे कर दिखाया। बेशक इसमें हमारी पाक फ़ौज की पेशा वराना जो एक उनकी खूबी है उसका बहुत बेहद अमल दखल है, लेकिन मैं यहाँ पे कहूँगी कि ये जो है अल्लाह ताला की कोई खुसूसी करम है जिसके बगैर जो है ना ये सब मुमकिन नहीं था। आज आपसे शेयर करूँगी अपने वो जज्बात जो ना सिर्फ मेरे जज्बात हैं बल्कि पाकिस्तान के हर उस आम आदमी के जज्बात हैं जो इस जंग के हवाले से हमारे दिल में मौजज़न हैं। ये अल्फाज हैं मोहतरम इकबाल लतीफ़ साहब के और मैं आपके साथ ये शेयर करूँगी। इकबाल लतीफ़ साहब लिखते हैं कि कभी मैं पुलों पर यकीन रखता था, कौमों के दरमियान, ख्यालात के दरमियान और ज़ख्मी तारीख़ों के दरमियान। मैं यकीन रखता था कि वक़ार बातचीत के साथ मौजूद रह सकता है और दलील बयानिए के सामने ज़िंदा रह सकती है, लेकिन कुछ बदल गया। जब आपने हम में से 240 मिलियन की तबाही का मुतालबा किया, जब आपने हमारे नदियों के खुश्क होने पर खेल की तरह खुशी मनाई, जब हमारी इंसानियत आपके लिए हैशटैग बन गई, तब मेरे अंदर कुछ टूट गया। ये करवाहट नहीं है, ये वजाहत है। इश्तियाल दिलाने के लिए नहीं बल्कि ये याद करवाने के लिए कि हम कौन हैं और आपको याद दिलाने के लिए कि जिसे आप अपने गुस्से में डुबो देना चाहते थे वो आज भी आपके सामने खड़ा है, बोल रहा है। आपने मुझे कहा कि आप हमारी नदियों को प्यासा मार देंगे। आपने मुझे कहा कि आप हमारा पानी रोक देंगे, एक कतरा भी नहीं मिलेगा। आपने मुझे कहा कि हम मिटा दिए जाएंगे, बलोचिस्तान को आज़ाद कर दिया जाएगा, खैबर पख्तूनख्वा को अफगानिस्तान में जम कर दिया जाएगा और सिंध को हवा में मुरझाने के लिए छोड़ दिया जाएगा, पंजाब को 5 टूटे हुए सूबों में तकसीम कर दिया जाएगा। खड़े होने के लिए बहुत कमज़ोर और मज़ाहमत के लिए बहुत मुंतशिर कर दिया जाएगा। आपने अखंड भारत का ख्वाब देखा और उसे इंजील की तरह ट्वीट किया। आपके मीडिया ने हमें एक बदहाल, नाकाम रियासत कहा। हम आपके लिए कुछ भी नहीं थे। हम आपके लिए सिवाय हंगामी तबाही और मौत के अलावा और कुछ भी नहीं थे। और आखिरी बार आपने हमें समझाया कि मोदी का ये आखिरी बार हमें हथौड़े की तरह कुचल देगा। हाँ, हम थोड़ा सा खौफज़दा हुए, लेकिन फिर क्या हुआ बताइए?
آپ کے 70 जेट उड़े लेकिन पार ना कर सके, आपके राफेल उड़े लेकिन उड़ ना सके, आपके S-400 फायर ना कर सके, आपके ड्रोन अंधे हो गए। ये सिर्फ हमारे मिसाइल नहीं थे जो काम कर रहे थे, ये हमारा नजरिया था, ये हमारा डट के खड़े रहना था, ये हमारा आंख ना झपकना था। आपने मुझे कहा था कि आप मेरी नदियों को भूखा रखेंगे, और फिर दरवाजे खुल गए। चनाब बहा, लेकिन वो रहम नहीं था, वो इसलिए था कि आप वो पानी नहीं रोक सके और आपकी धमकी नाकाम रही। आपने पानी को हथियार बनाया और हम इस्तकामत से खड़े रहे। आपने गजा का नारा लगाया और हमारे रेडार्स ने जवाब दिया। आपने तवक्को की कि हम घुटने टेक देंगे, हम खड़े रहे, बगैर हिले, बगैर झुके, और आपको एक डिजिटल पिंजरे में कैद कर दिया। तो फिर मुझे बताएं कि कौन मिट गया? आपका वार नाकाम हुआ और अब दुनिया देखती है, आपकी नाकाम परवाज देखती है। ये सिर्फ इंतकाम नहीं है, ये एक रिकॉर्ड है, ये प्रोपेगेंडा नहीं है, ये एक सवाल है। उस रात आसमान किसने खो दिया? आपने होलोकॉस्ट का मुतालबा किया और फिर उसके बारे में झूठ बोला। आपकी सोशल मीडिया ने खून की पुकार की, 240 मिलियन लोगों की तबाही का मुतालबा किया। एक बर्रे सगीरी होलोकॉस्ट हैशटैग्स के साथ आपके मीडिया के लोग, आपके एंकर पर्सन्स के ऊपर जंगी जुनून था। नदियों को खुश्क कर दो, बम फेंक दो, तबाह कर दो, मिटा दो। आपने अपने लोगों से कहा कि जनरल आसिम मुनीर को हिरासत में ले लिया गया है, शहबाज शरीफ फरार हो गए हैं, कराची की बंदरगाह मलबा है, बलोचिस्तान बगावत में उठ खड़ा हुआ है, बगावत शुरू हो गई। ये सब अफसाना, थिएटर, आपके जंग पसंद हामियों की बनाई हुई मुसर्रत, आपके जंग पसंद हामियों का घड़ा हुआ झूठ, जिस पर अब आपके अपने मुल्क के लोग लान तान कर रहे हैं। ये सब किस पे मबनी था? ये सब किस पे मबनी था? ये सब किस वजह से किया? सिर्फ एक दहशतगर्द हमला, वो भी किसी पाकिस्तानी की तरफ से नहीं, आपके भारतीय कश्मीरी दहशतगर्दों की तरफ से, आपकी सरजमीन, आपके मुल्क, आपके निजाम की तरफ से। और फिर भी कोई तहकीकात नहीं, कोई तरीक़ाकार नहीं, कोई सबूत नहीं पेश किया गया, सिर्फ इंतकाम, इस मफरूजे पर कि हर दहशतगर्द पाकिस्तानी है और हर भारतीय नाकामी की सजा पाकिस्तान की सजाए मौत है। क्योंकि आपका नजरिया सादा है, भारत कभी नाकाम नहीं हो सकता और पाकिस्तान को सजा मिलनी है, चाहे हमला आवर आपके अपने हो, चाहे कश्मीर में आपकी 2,40,000 अफवाज हों और नाकाम हों और आपका इंटेलिजेंस नेटवर्क मुनहदम हो चुका हो। मुदी नजरिए के मुताबिक जिम्मेदारी आपकी सरहद पर ख़त्म होती है और जवाबदेही हमारी सरहद से शुरू होती है। ये जियोपॉलिटिक्स नहीं है, ये बलि का बकरा बनाने की रस्म है। लेकिन इस बार कुछ बदल गया। आपने ट्रिगर दबाया और आसमान हम पे नहीं गिरा, आप पे गिरा। आपके राफेल जमीन पर रहे, जमीन बोस हो गए, उनकी पहली उड़ान ही आखिरी उड़ान साबित हुई और दुनिया पहली बार पाकिस्तान को मुल्जिम के तौर पर नहीं बल्कि एक मजबूत जवाब देने वाले मुल्क के तौर पर उभर कर सामने आया। और अब आप नहीं चाहते कि हम बोलें, हम बोलेंगे, हम दस्तावेजात बनाएंगे, हम खड़े रहेंगे, हम आंख नहीं झपकेंगे। क्योंकि अगर हमारा फैसला होना है तो दुनिया को पूरा अदालती कमरा देखना है, सिर्फ मुद्दई नहीं बल्कि सारी सच्चाई देखनी है।
اجتماعی سزا کا جنگی جرم جب آپ بغیر شرم کے 240 ملین لوگوں کا پانی کاٹنے کی بات کرتے ہیں. آپ صرف اخلاقی لکیر کو ہی عبور نہیں کرتے، آپ قانونی لکیر کو بھی عبور کرتے ہیں. یہ اجتماعی سزا ہے، یہ ہائیڈرولوجیکل سٹرائک ہے، یہ بین الاقوامی انسانی قانون کی خلاف ورزی ہے اور بدترین ہے. یہ بالکل وہی ہے جس کا خواب دہشت گرد دیکھتے ہیں. تو پھر دہشت گرد کون ہے؟ مسٹر مودی، پاکستان سے خون اور گوشت کی ندیاں بہانے کا آپ کا جنگی جنون وہم ہے. آپ کی اندرونی سیکیورٹی کی ہر ناکامی ہماری ذمہ داری نہیں ہے. بنگلہ دیش کا سبق آپ بھول گئے. آپ کا وہم تھا کہ آپ 1971 میں پاکستان کو توڑ کر اپنے لیے ایک مضبوط اتحادی بنا لیں گے. آج دیکھیں، بنگلہ دیش ایک طاقتور ملک ہے جو آپ کا غلام نہیں ہے، کیونکہ نظریہ شکر گزاری سے زیادہ گہرا ہوتا ہے اور یادداشت سفارتکاری سے زیادہ گہری ہوتی ہے. اگر آج نعوذ باللہ اگر آج آپ پاکستان کو توڑتے ہیں، آپ کو امن وراثت میں نہیں ملے گا. آپ کو ملینوں جہادی وراثت میں ملیں گے جو صرف واہگہ بارڈر پہ نہیں رکیں گے بلکہ وہ مشرق کی طرف جائیں گے، کیونکہ انہیں یاد رہے گا کہ ماچس کس نے جلائی تھی. حکمت عملی کی بے پرواہی کی ایک قیمت ہے جو صرف ہم نہیں، آپ بھی چکائیں گے. آپ پانی نہیں کاٹ رہے، آپ اپنا مستقبل کاٹ رہے ہیں. اور جو خون بہے گا وہ صرف پاکستان کا نہیں ہوگا، وہ ہم سب کا ہوگا، پورے خطے کا ہوگا. یہ تھے اقبال لطیف، جن کی اس شاندار تحریر نے ہمارے جذبات کی بہت بھرپور عکاسی کی ہے. ناظرین، اس حالیہ مارکے میں جو پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں ہوا، ریالٹی پتہ ہے کیا ہے؟ ریالٹی یہ ہے کہ ہمیں گاڈ گفٹڈ کامیابی ملی. ٹھیک ہے، ہماری اس کامیابی سے نا جو اسلامی دنیا ایک پریشر میں تھی نا کافی عرصے سے، اس کے دلوں میں بہت ٹھنڈ پڑی ہے. ایک روحانی خوشی جسے کہتے ہیں نا، وہ ملی ہے. تو اب ہمیں چاہیے کہ ہم اس موقع سے فائدہ اٹھائیں، ہم ایک تجارتی بلاک بنائیں، ہم ایک دفاعی بلاک بنائیں جو ہم سب اسلامی ممالک کو جو ہے وہ فائدہ دے سکے، اور کسی بھی دوسرے تیسرے دشمن کے خلاف جو ہے وہ ہم متحد ہو کر جو ہے اس کا مقابلہ کر سکیں. بہت سے اسلامی ممالک کا کردار بھی سامنے آیا ہے. اس میں سعودی عرب کا ایک کردار بہت کھل کے تو نہیں، لیکن در پردہ ان کا جھکاؤ جو ہے وہ بھارت کی طرف رہا، ہمارے لیے بہت مایوس کن بھی رہا. لیکن بھارت جو ہے وہ سعودی عرب کے اس کردار سے فی الحال تو بہت خوش ہے. ایران کا جھکاؤ واضح طور پہ ہماری طرف رہا، اور ہمیں اپنے اس ساتھ کو مزید مضبوط کرنے کی کوشش ہے. یہ وقت کی ضرورت ہے. ایک عرب سوشل میڈیا پر نا ایک عربی کا ایک بہت شاندار ٹویٹ تھا جنگ کے اختتام پر، جو کہ شیئر کیا گیا پاکستان کی کامیابی پر. میں آپ سب کے ساتھ وہ ضرور شیئر کروں گی. وہ لکھتے ہیں کہ بہت وقت گزر گیا، ان محروم آنکھوں نے ایک ہی منظر بار بار دیکھا، کافروں کو مسلمانوں پر آسمان سے آگ اور لوہا برساتے ہوئے. کبھی عراق کے آسمان شعلوں سے بھر گئے، کبھی فلسطین کی گلیاں خون سے رنگین ہو گئیں، کبھی افغانستان کے پہاڑ لرز اٹھے، اور کبھی شام و لبنان کی زمین پر آسمان سے قیامت نازل ہوئی. لیکن آج ان آنکھوں نے وہ منظر دیکھا جس نے برسوں کی پیاس بجھا دی. ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے شاہینوں نے گاؤ پوجنے والوں پر آسمان سے آگ برسا دی. دل کی دھڑکنیں سجدہ ریز ہو گئیں. ایسا سکون دل میں اترا جو لفظوں سے بیان نہیں ہو سکتا. اے اللہ، تیرے ہی لیے ہے تمام تعریف. ہزار بار شکر کہ تو نے ہمیں یہ دن دکھایا. یہ تیرا ہی فضل ہے کہ مظلوموں کی دعائیں سنی گئیں اور ظالموں پر آسمان سے بجلی گری. آخر میں وہی بات، ہم ایک امن پسند قوم ہے. ہم جنگ نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ اس خطے میں تمام لوگ مل جل کر ایک دوسرے کی ترقی کے لیے، ایک دوسرے کی بھلائی کے لیے کام کریں. لیکن جب جنگ کسی ملک کا مقدر کر دی جائے، جب جنگ مسلط کر دی جائے، تو پھر ہم ایک قوم ہو کر
اس کا بھرپور جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایک عام پاکستانی کی طرح میں بھی یہ چاہتی ہوں کہ میرا ملک نارمل رہے، ترقی کرے، امن رہے، یہاں کسی کا خون ناحق نہ بہے، اور مجھے یہ یقین ہے کہ ایک عام بھارتی شہری کی بھی یہی سوچ ہے۔ ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ اپنے سیاسی مفادات سے باہر آ کر سوچیں، اور مجھے یہ یاد آ رہی ہے مرحوم طارق عزیز جو ہمارا وہ شو کیا کرتے تھے پی ٹی وی پر، نیلام گھر، ان کی نا ایک بہت خوبصورت نظم ہے یوٹوپیا۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ جی چاندہ ہے موت تو پہلا ایسا نگر میں دیکھا جس دے باسی ایک دوجے نال ذرا نہ نفرت کرتے ہو، جس دے حاکم زر دے پچھے سپاں وانگ نہ لڑدے ہون، جتھے لوکی مرن تو پہلا روز روز نہ مرتے ہون۔ آج کی ایپیسوڈ میں ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو آئندہ ایسی کسی بھی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ پاک فوج پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک جیتے رہیے ڈٹ کر، دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، فخر سے سینہ تان کر کھڑے رہیے، جاگتے رہیے۔ اللہ حافظ۔